बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन लाजमी प्रेस करें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मौसूल हो सके। जज़ाकल्लाह। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी। किस नंबर 6। वो फौज जिसने दुनिया को हैरान कर दिया। एक सुल्तान, एक ख्वाब और ऐसी फौज जिसने दिल्ली को नाकाबिले तस्खीर बना दिया। सल्तनतें सिर्फ बहादुरों से नहीं बचती बल्कि नज़्म व ज़ब्त, ख़जाने और मुस्तकिल फ़ौज से महफूज रहती हैं। 1300 ईस्वी में दिल्ली शाही मैदान में हज़ारों सिपाही कतारों में खड़े थे। घोड़ों की टापों से ज़मीन लरज़ रही थी। हाथी जंगी लिबास पहने तैयार खड़े थे। हर सिपाही अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा था। एक अफसर आगे बढ़ता, सिपाही का नाम लिखता, इसकी शक्ल और सूरत दर्ज करता, फिर उसके घोड़े की रान पर गर्म लोहे से एक मखसूस निशान लगा देता। एक नया सिपाही हैरान होकर पूछता है, ये घोड़े को दाग क्यों लगाया जा रहा है? बूढ़ा सिपाही मुस्कुराता है, ये दिल्ली है, यहाँ धोखे की कोई गुंजाइश नहीं। मंगोलों गुज़िश्ता किस का खुलासा। मंगोलों का पहला बड़ा खतरा टल गया था, लेकिन अलाउद्दीन जान गया था कि ये सिर्फ आगाज़ है। अगर दिल्ली को बचाना है तो सिर्फ बहादुरी काफ़ी नहीं, रियासत को एक ऐसी फौज चाहिए थी जो हर वक्त जंग के लिए तैयार रहे। सुल्तान की बेचैन रात। मंगोलों के वापस जाने के बाद एक रात अलाउद्दीन अपने महल में नक्शों के सामने बैठा था। उसके सामने हिंदुस्तान का नक्शा फैला हुआ था। शुमाल मगरिब जहाँ से मंगोल आते थे, राजस्थान जहाँ राजपूत ताकतवर थे, गुजरात जहाँ दौलत थी, जुनूब जहाँ अभी भी आज़ाद रियासतें मौजूद थीं। इसने आहिस्ता से कहा, अगर मुझे पूरी सल्तनत को महफूज रखना है तो मुझे हर सरहद पर एक ही वक्त में लड़ने के काबिल होना होगा। इसी लम्हे उसने हिंदुस्तान की तारीख की सबसे बड़ी फौज बनाने का फैसला किया। पुराने निज़ाम की कमज़ोरियाँ। इस ज़माने में अक्सर सलातीन मुस्तकिल फ़ौज नहीं रखते थे। ज़रूरत पड़ती तो जागीरदार अपने सिपाही ले आते। जंग ख़त्म होती तो फ़ौज भी ख़त्म हो जाती। इस निज़ाम में कई खराबियाँ थीं। सिपाही हमेशा तरबियत याफ्ता नहीं होते थे। वफ़ादारी सुल्तान के बजाय जागीरदार से होती थी, और अगर जागीरदार बगावत कर दे तो पूरी सल्तनत खतरे में पड़ जाती थी। अलाउद्दीन ने फैसला किया, यह निज़ाम ख़त्म होगा। मुस्तकिल फ़ौज का क़याम। सुल्तान ने ऐलान किया, अब रियासत की अपनी मुस्तकिल फ़ौज होगी। हज़ारों नौजवान भर्ती होने लगे। दिल्ली के मैदान सिपाहियों से भर गए। हर रोज़ घुड़सवारी की मशक, हर रोज़ तीर अंदाजी, हर रोज़ तलवारबाजी और हर रोज़ जंगी तरबियत। सुबह से शाम तक सिर्फ एक मकसद, जंग के लिए हर लम्हा तैयार रहना। चेहरा। एक दिन सुल्तान ने देखा कुछ फौजी अफसर जाली सिपाहियों के नाम पर तनख्वाहें वसूल कर रहे हैं। कागजों में सिपाही मौजूद थे लेकिन मैदान में नहीं। अलाउद्दीन ने फौरन हुक्म दिया, हर सिपाही का मुकम्मल रिकॉर्ड तैयार किया जाए। नाम, कद, रंग, चेहरे की शनाख्त, उम्र, हथियार, घोड़ा, कहलाया, चेहरा, ये निज़ाम। अब कोई अफसर फर्जी सिपाही दिखाकर खजाना लूट नहीं सकता था, और इस पूरे निज़ाम को चेहरे का नाम दिया गया। दाग। लेकिन एक और मसला था। बास फौजी मायने के वक्त अच्छा घोड़ा लाते और बाद में सस्ता और कमज़ोर घोड़ा इस्तेमाल करते। ये धोखा था। सुल्तान ने हुक्म दिया, हर घोड़े की पेशाही पर शाही निशान लगाया जाए। गरम लोहे से घोड़े की रान पर मखसूस मोहर सब्त की जाती। यही निज़ाम दाग कहलाता था। अब हर घोड़ा रियासत के रिकॉर्ड में मौजूद था। अगर कोई घोड़ा बदला जाता तो फौरन पकड़ा जाता। फौज में नज़्म व ज़ब्त। अलाउद्दीन सिर्फ फौज बढ़ाना नहीं चाहता था, वो इसे दुनिया की सबसे मुनज़्ज़म फौज बनाना चाहता था। देर से आने पर सज़ा, झूठ बोलने पर सज़ा, बदउनवानी पर सज़ा, मैदान छोड़ने पर सख्त सज़ा। कोई अमीर, कोई जर्नैल, कोई सिपाही कानून से बालातर नहीं था। इसीलिए आहिस्ता आहिस्ता फौज में एक नई सकाफत पैदा हुई, अतात। खजाने का मसला।
لیکن ایک نئی مشکل سامنے آ گئی۔ اتنی بڑی فوج کی تنخواہ کہاں سے آئے؟ ہزاروں گھوڑے، ہاتھی، ہتھیار، رسد، یہ سب بے حد مہنگا تھا۔ وزیر خزانہ نے کہا، حضور، خزانہ زیادہ دن نہیں چلے گا۔ علاؤدین خاموش رہا۔ پھر اس نے جواب دیا، اگر بازار میرے اختیار میں ہوگا تو فوج بھی میرے اختیار میں ہوگی۔ یہی سوچ بعد میں اس کی مشہور بازار اصلاحات کی بنیاد بنی۔ دہلی کا بدلتا منظر۔ چند ہی برسوں میں دہلی کا منظر بدل چکا تھا۔ ہر صبح ہزاروں سپاہیوں کی مشق ہوتی، قلعوں کی مرمت جاری تھی، نئے اسلحے خانے بن رہے تھے، گھوڑوں کے استبل آباد تھے، لوہار دن رات تلواریں بنا رہے تھے، تیر ساز تیر تیار کر رہے تھے۔ دہلی اب صرف ایک شہر نہیں رہا تھا، وہ ایک فوجی دارالحکومت بن چکا تھا۔ منگولوں کی واپسی۔ چند سال بعد منگول دوبارہ آئے۔ اس بار انہیں امید تھی کہ شاید دہلی کمزور ہوگی، لیکن جب انہوں نے سرحد پر منظم فوج دیکھی، ہزاروں تربیت یافتہ گھڑ سوار دیکھے اور مضبوط دفاعی نظام دیکھا تو انہیں اندازہ ہوا کہ ہندوستان بدل چکا ہے۔ اب ان کے سامنے جلال الدین کی سلطنت نہیں بلکہ علاؤالدین کی سلطنت تھی۔ سلطان کی کامیابی۔ ایک شام علاؤالدین فوج کا معائنہ کر رہا تھا۔ ہزاروں سپاہی خاموش کھڑے تھے۔ ہر گھوڑا رجسٹر میں درج تھا، ہر سپاہی کی شناخت موجود تھی، ہر افسر جواب دہ تھا۔ سلطان نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، اب اگر منگول آئیں گے تو دہلی ان کا انتظار کرے گی۔ حقیقت یا افسانہ؟ داغ اور چہرے کا نظام بعد کے سلاطین نے شروع کیا۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ ان اصلاحات کو منظم ریاستی سطح پر نافذ کرنے کا سہرا زیادہ تر علاؤالدین خلجی کے ساتھ جاتا ہے۔ بعد میں شیر شاہ سوری اور پھر اکبر نے بھی فوجی رجسٹریشن اور گھوڑوں کی جانچ کے نظام کو مزید ترقی دی، لیکن اس کی مضبوط بنیاد علاؤالدین کے دور میں نظر آتی ہے۔ تاریخی تجزیہ۔ علاؤالدین خلجی کی فوجی اصلاحات نے دہلی سلطنت کی نوعیت بدل دی۔ ان اصلاحات کے نمایاں نتائج یہ تھے، مرکزی حکومت مضبوط ہوئی کیونکہ فوج براہ راست سلطان کے ماتحت آ گئی۔ بدعنوانی میں نمایاں کمی آئی کیونکہ سپاہیوں اور گھوڑوں کا باقاعدہ اندراج ہونے لگا۔ فوج ہر وقت جنگ کے لیے تیار رہتی تھی، اس لیے اچانک حملوں کا مؤثر جواب دیا جا سکتا تھا۔ منگول حملوں کا مقابلہ زیادہ مؤثر انداز میں ممکن ہوا۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے مورخین علاؤالدین کو بر صغیر کی ابتدائی منظم فوجی ریاست کا معمار قرار دیتے ہیں، اگرچہ اس کے بعض اقدامات سخت کبیر بھی سمجھے جاتے ہیں۔ اس کس سے حاصل ہونے والے اسباق۔ ایک مضبوط فوج صرف تعداد سے نہیں، نظم و ضبط سے بنتی ہے۔ ریاستی اداروں میں شفاف ریکارڈ بدعنوانی کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دور اندیش حکمران مستقبل کے خطرات کو سامنے رکھ کر ادارے تعمیر کرتے ہیں، صرف فوری مسائل حل نہیں کرتے۔